बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दरवाज़ा बंद होते ही मुकम्मल तारीकी छा गई। मैंने टटोल कर दीवार का सहारा लिया और पहली सीढ़ी पर कदम रख दिया। आहिस्ता आहिस्ता एहतियात से दूसरी सीढ़ी, फिर तीसरी। हर तरफ घुप अंधेरा था। अजीब सी बू हर तरफ फैली थी। बहुत डरावना एहसास हो रहा था। मेरा दिल तेज़ी से धड़क रहा था। नाहीद, मेरे कानों से बिलाल की आवाज़ टकराई। हाँ, मैंने तड़प कर पुकारा। नाहीद। बिलाल ने मुझे दोबारा पुकारा। इसकी आवाज़ में अजीब तकलीफ़ थी, सख्त कर्ब। और फिर मेरी आंख खुल गई। मेरा दिल तेज़ी से धड़क रहा था। सारा जिस्म पसीने में भीगा हुआ था। बड़ी मुश्किल से अपने आप को घसीटकर उठकर बैठ गई। मेरे सर में जैसे धमाके हो रहे थे। मैंने अपना सर हाथों में थाम लिया। 40 साल पहले, मैंने सोचा, 40 साल हो गए, मगर बिलाल की आवाज़ आज भी मुझे इस तरह महसूस होती है जैसे उसने अभी पुकारा हो। मेरी आंखों में आंसू आ गए। ये ख्वाब न जाने 40 बरसों में कितनी मर्तबा देख चुकी हूँ। तकरीबन इसी तरह के और इसी अंदाज के ख्वाब मुझे आज तक नज़र आते हैं। बिलाल और वो तहखाना। ये बहुत पुरानी बात है, तकरीबन 40 साल पुरानी। मेरी उम्र इस वक्त कोई 15-16 बरस थी। पाकिस्तान बने हुए चंद साल ही हुए थे। पाकिस्तान आकर हम लोग सखर में आबाद हो गए। हमारे घर में कुल 4 अफराद थे, यानी मैं, मेरे अम्मी अब्बू और नुमान भाई। यहाँ जो घर हमें अलॉट हुआ था वो सीता मंदिर से तकरीबन जुड़ा हुआ था। असल में ये पूरा मोहल्ला हिंदुओं का था। वो इंडिया से हिजरत कर गए और वहाँ से आने वाले मुसलमानों को ये घर अलॉट हो गए। छोटे छोटे पुरानी वज़ा के घर। हमें जो घर मिला वो छोटे कमरों पर मुश्तमिल था। छोटा सा सहन और छत, मगर कमरों के उकब में एक तहखाना मौजूद था। इंतहाई पुरअसरार और खौफनाक तहखाना, जहाँ दिन में भी तारीकी का समा रहता था। खौफनाक अंधेरा। रोशनी की एक किरण इस तहखाने को छू कर भी ना गुजरती थी। न जाने वो किस मकसद के तहत बनवाया गया था। मोहल्ले के चंद वो लोग जो बरसों से इसी मोहल्ले में रह रहे थे, इनमें इसी तहखाने के मुतल्लिक पुरअसरार कहानियाँ मशहूर थीं। कोई कहता था यहाँ एक घर के ही 4 अफराद को एक साथ कत्ल किया गया था और इनकी रूहें यहाँ आज भी भटक रही हैं। कोई कहता था कि इस तहखाने में जिन्नात और चुड़ैलों का बसेरा है और यहाँ अजीब व गरीब किस्म के वाक़यात होते रहते हैं। गर्ज जितने मुँह उतनी बातें। लोगों की बातें सुनकर हमारे घर में भी तहखाने के मुतालिक खौफ व हरास फैल गया। चुनाचा अब्बू ने तहखाने की कुंडी अच्छी तरह बंद कर दी और मुझे और नुमान भाई को सख्ती से हिदायत कर दी कि हम इसके अंदर ना जाएं। नुमान भाई मुझसे उम्र में चंद बरस बड़े थे। इनका शरारतों से दूर तक भी वास्ता नहीं था, लेकिन मैं लड़की होने के बावजूद बहुत शरारती थी और अक्सर अपनी सहेलियों के साथ तहखाने की कुंडी खोल देती। तहखाने में एक अजीब सी बू बसी हुई थी, जिसकी वजह से हम इसके अंदर ना जाते और बाहर खड़े होकर ही तहखाने को देखते और मुख्तलिफ तबसरे करते और इसके बारे में सुनी सच्ची और मन घड़त बातें करके लुत्फ़ अंदोज़ होते। इस घर में आने के 2 साल के बाद अम्मी का इंतकाल हो गया। वो काफ़ी अरसे से बीमार थीं। उनके इंतकाल के बाद हमारी रिश्ते की फुप्पू ज़ुबैदा हमारे साथ रहने लगी। इनके ज़्यादा रिश्तेदार इंडिया में ही रह गए थे। वो बहुत बूढ़ी थीं, मगर जैसे तैसे घर का काम कर लेती थीं। क्योंकि मैं इस वक्त बहुत छोटी थी और खाना वगैरह भी
नहीं बना सकती थी। इनके यहाँ आने से अब्बू भी बेफिक्र हो गए और उनको भी सर छुपाने का ठिकाना मिल गया। वक्त आगे बढ़ने लगा। मैंने 10वीं का इम्तिहान पास किया तो तालीम का सिलसिला ख़त्म हो गया, क्योंकि इस वक्त वहाँ लड़कियों का कोई कॉलेज नहीं था और इस ज़माने में ना ही तालीम ज़्यादा आम थी। ज़ुबैदा फुप्पो मुझको घरदारी सिखाने लगी। मोहल्ले में मेरी चंद हम उम्र सहेलियाँ थीं। कभी वो मेरी तरफ आ जाती और कभी मैं इनसे मिलने चली जाती। पुराना ज़माना था, ना टीवी था, ना फिल्म, ना ही बाज़ारों के चक्कर लगते थे। रिसाले भी कभी कभार ही नसीब होते थे। गर्ज़ ये कि किसी किस्म की तफरीह का कोई भी सामान मुयस्सर न था। मेरी कोई भी बहन नहीं थी। अम्मी का भी इंतकाल हो चुका था और नुमान भाई अब्बू के साथ दुकान पर बैठते थे। सुबह के निकले हुए दोपहर को खाने के वक्त थोड़ी देर को आते, फिर निकलते तो शाम को खबर लेते। इशा की नमाज पढ़ते ही सो जाने का रवाज आम था। मेरी फितरत और मेरी उठान इस माहौल के सख्त खिलाफ जा रही थी। मैं जैसे जैसे बड़ी हो रही थी, शोख और चंचल होती जा रही थी। एक पैर सहन में होता तो दूसरा छत पर, कभी एक सहेली के घर तो कभी दूसरी सहेली के। अक्सर वो हमारे ही घर में जमा होती, क्योंकि यहाँ कोई भी रोकने टोकने वाला न था। अब्बू और नुमान भाई दुकान में होते तो ज़ुबैदा फुप्पो तो बेचारी किसी गिनती में ही ना थी। वो तो अब कम सुनती थीं और इनको दिखाई भी कम देने लगा था। हम सहेलियां आपस में खूब मज़े करती, कहानियां सुनाती। उस वक्त के हिसाब से जो चंद मेकअप की चीज़ें मुयस्सर थीं, इनसे मेकअप किए जाते। अक्सर हमारी गुफ्तगू का सिलसिला पुरअसरार तहखाने से शुरू होता और फिर मन गढ़ंत बातें कहाँ से कहाँ जा निकलती। मैं अपनी सहेलियों में सबसे ज़्यादा खूबसूरत थी, बल्कि सहेलियों में तो क्या, मैं तो शायद इस वक्त शहर में ही सबसे ज़्यादा खूबसूरत लड़की थी। इस बात का अंदाज़ा मुझे खूब था। जो मुझे देखता देखता ही रह जाता। मैं हद से ज़्यादा निडर भी थी। शाम को तो क्या, मुझे रात में भी कभी डर नहीं लगता था। आराम से अंधेरी गलियों से गुजरती और अपनी सहेलियों के घर चली जाती। माँ तो थी नहीं कि बुरे भले की तमीज़ बताती। ऐसे ही न जाने कैसे किस तरह बिलाल से दोस्ती हो गई। बिलाल मेरी गली में ही रहता था। वो नुमान भाई का दोस्त, या न जाने इसने मेरी वजह से दोस्ती की थी। वो अक्सर उनसे मिलने आता, फिर आहिस्ता आहिस्ता उनकी गैर मौजूदगी में आने लगा। रफ्ता रफ्ता ये दोस्ती चाहत में बदल गई। मैंने बिलाल के मुताल्लिक किसी को कुछ नहीं बताया, यहाँ तक कि अपनी सहेलियों को भी नहीं, क्योंकि इस वक्त ये सब बहुत बुरा समझा जाता। मुझे अंदाज़ा था कि मेरी सहेलियाँ मुझे इन बातों से मना करेंगी या फिर मुझसे दोस्ती ही तर्क कर देंगी। इसलिए हम लोग छुप कर मिलते और मुलाकातों के लिए मेरा घर तो आइडियल था। अब्बू और भाई होते नहीं थे। ज़ुबैदा फुप्पो काम से फारिग होकर दोपहर में इतना लंबा सोती कि शाम को उठाना मुश्किल हो जाता। ऐसे में बिलाल चुपके से घर में आ जाता और फिर हम लोग घंटों बातें करते। ये नहीं था कि बिलाल कोई बदफितरत और बदमाश लड़का था। वो नुमान भाई की तरह सीधा सादा था। वो अक्सर कहता था कि इसको इस तरह मिलना पसंद नहीं है और वो जल्द अपनी अम्मी को मेरे रिश्ते के लिए भेजेगा। क्योंकि वो अपने वालिदैन का इकलौता बेटा था, इसलिए इसकी अम्मी इसकी बात कभी नहीं टालेंगी। बस बड़ी बहन की शादी हो जाए या इनका रिश्ता कहीं तय हो जाए, मगर ऐसा कभी नहीं हो सका। एक दिन अब्बू मामूल के मुताबिक दुकान जाने के लिए तैयार होने लगे तो चकरा कर बैठ गए। मैं इनको नाश्ता दे रही थी। क्या हुआ अब्बू?
میں نے گھبرا کر پوچھا، آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے؟ کچھ نہیں بیٹا، انہوں نے جواب دیا، رات کو ٹھیک سے سو نہیں پایا، شاید اس کا اثر ہے۔ آپ آج دکان پر نہ جائیں، آرام کریں، نعمان بھائی نے بھی کہا، مگر ابا نے ہماری ایک نہ سنی اور دونوں دکان پر چلے گئے۔ میں ان کے جانے کے بعد گھر کے کاموں میں لگ گئی۔ کچھ دیر بعد دروازے پر دستک ہوئی اور میرے اندازے کے مطابق بلال باہر کھڑا تھا۔ دروازہ کھلتے ہی وہ اندر آ گیا۔ میں اس کو دیکھ کر خوشی سے نہال ہو گئی، کیونکہ وہ کافی دنوں بعد آیا تھا اور ہماری کوئی بات نہیں ہو سکی تھی۔ زبیدہ پھپھو معمول کے مطابق سو چکی تھیں۔ میں بلال کو اندر لے آئی اور ہم لوگ باتوں میں مشغول ہو گئے کہ اچانک تیز دستک نے مجھے چونکا دیا۔ اس وقت کون ہو سکتا ہے؟ میں بلال کو خاموش رہنے کا اشارہ کر کے دروازے کی طرف آئی۔ دروازے سے جھانکتے ہی میری تو جیسے جان ہی نکل گئی۔ نعمان بھائی فکر مند چہرہ لیے دروازے پر کھڑے تھے اور ابو پیچھے تانگے پر تقریباً لیٹے ہوئے تھے۔ یا اللہ، اب کیا کروں میں گھبراہٹ سے پاگل ہو گئی۔ جلدی سے بلال کو ساری صورتحال بتائی۔ وہ بھی میری طرح ڈر گیا۔ کیا کروں؟ کوئی دوسرا راستہ موجود نہیں تھا جہاں سے بلال کو باہر نکال دیتی۔ چھت تو موجود تھی لیکن کسی باؤنڈری کے بغیر۔ وہاں موجود انسان نیچے والوں کو صاف نظر آ جاتا۔ باہر سے نعمان بھائی مستقل دروازہ بجا رہے تھے۔ سخت گھبراہٹ میں ایک خیال میرے ذہن میں آیا۔ کانپتے ہاتھوں سے میں نے تہہ خانے کی کنڈی کھولی۔ بلال دیکھو، بس تھوڑی دیر، جیسے ہی ماحول سازگار ہوگا تمہیں نکال لوں گی۔ میں اپنی جلدی میں تھی کہ میں نے بلال کے چہرے کے تاثرات تک نہیں دیکھے، بس دھکیل کر باہر سے کنڈی لگا دی اور پھر بھاگ کر جا کر کنڈی کھولی۔ میں غسل خانے میں تھی۔ نعمان بھائی کے پوچھنے پر میں نے بتایا۔ ابو کو کیا ہوا ہے؟ پتہ نہیں، دکان پر اچانک گر گئے، انہوں نے بتایا۔ وہ اور تانگے والا ابو کو اٹھا کر اندر لے آئے اور بستر پر لٹا دیا۔ میں حکیم صاحب کو لے کر آتا ہوں۔ وہ باہر نکل گئے۔ شکر ہے۔ میں تیزی سے اندر کی طرف مڑی ہی تھی کہ دروازے سے گلی کے 2 حضرات اندر آ گئے اور ابو کے پاس کمرے میں بیٹھ گئے۔ اف، میری سانس رک گئی۔ اب تو بلال کو جلدی نکالنا ناممکن تھا۔ وہ سارا دن گزر گیا۔ نعمان بھائی حکیم کو لے کر آئے اور ابو کو دوا دی۔ پھر وہ ابو کے پاس ہی بیٹھ گئے۔ زبیدہ پھپھو بھی اٹھ گئیں۔ پورے گھر میں چہل پہل تھی۔ در حقیقت میرے سینے میں سانس گھٹ رہی تھی۔ جس تہہ خانے میں چند منٹ نہ گزارے جا سکتے تھے، وہاں اتنے گھنٹے۔ خدا خدا کر کے شام ہو گئی، پھر رات۔ ابو کو کھانا کھلا کر سلا دیا۔ نعمان بھائی سارا دن کے تھکے ہوئے تھے، لیٹتے ہی سو گئے۔ میں نے تھوڑی دیر انتظار کیا اور پھر چپکے سے اپنے کمرے سے نکل آئی۔ میرے ہاتھ میں موم بتی تھی۔ اس زمانے میں پورے گھر میں چند ہی بلب ہوتے تھے۔ تہہ خانے میں تو دن میں روشنی نہ ہوتی تھی۔ اس وقت تو تہہ خانے کا کیا عالم ہوگا۔ میں انہی خوفناک خیالات میں گھری آہستہ آہستہ تہہ خانے کی طرف بڑھ رہی تھی۔ بیچارہ خوف کے مارے بے ہوش نہ ہو گیا ہو، میں نے سوچا۔ آہستہ سے میں نے تہہ خانے کی زنگ آلود کنڈی کھولی۔ بلال، بلال، جلدی آؤ باہر، میں نے آواز دی، مگر میری آواز تہہ خانے کی دیواروں سے ٹکرا کر واپس آ گئی۔ میں نے ذرا زور سے پکارا، بلال، لیکن کوئی جواب نہ آیا۔ میں نے آگے بڑھ کر موم بتی کی روشنی میں نیچے جھانکا۔ 1 2 3 اور پھر نیچے تک ساری سیڑھیاں خالی پڑی تھیں۔ بلال، میری آواز کانپنے لگی۔ میں ہمت کر کے سیڑھیاں اترنے لگی۔
اور پہلی بار وہ بھی رات کے اس پہر آخری سیڑھی تک چلی گئی۔ وہاں کوئی نہیں تھا، تہخانہ بالکل خالی تھا۔ کیسے؟ کہاں؟ میرا دماغ پھٹنے لگا۔ میں نے اپنے ہاتھ سے کنڈی لگائی تھی اور پھر میں نے ہی کھولی تو پھر بلال تم کہاں ہو؟ میں وہیں بیٹھ کر رونے لگی۔ بلال، میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اوہ، میں چونک گئی۔ میں نے آنسو پوچھے، اگر کوئی کمرے میں آ گیا، میرا بیٹا یا بہو، تو اس وقت رونے کا کیا سبب بتاؤں گی؟ سالوں گزر گئے تھے، مگر وہ بھیانک پر اسرار واقعہ آج بھی مجھے لمحہ بلمحہ یاد ہے، مجھے اکثر تڑپاتا ہے۔ بلال کا اس دن کے بعد کہیں کوئی پتہ نہ چلا۔ اس کی امی، اس کے گھر والے اس کی گمشدگی پر جیسے پاگل ہو گئے تھے۔ پاگل تو میں بھی ہو گئی تھی، مگر میں اپنا دکھ کسی سے نہیں کہہ سکتی تھی۔ اکثر گھر والوں کی عدم موجودگی میں تہخانے کا دروازہ کھول کر بلال کو پکارتی، مگر کبھی کوئی جواب نہ آیا۔ ہاں، لیکن اکثر خواب میں بلال مجھے جواب دیتا، ناہید۔ اس کی آواز انتہائی کرب میں ڈوبی ہوتی۔ اس کی تکلیف میں ڈوبی آواز نے مجھے کبھی سکون سے نہ رہنے دیا۔ اس واقعے کے چند سال بعد میری شادی ہو گئی۔ خدا نے مجھے اولاد کی نعمت سے بھی نوازا، شوہر بھی بہت اچھے ملے، مگر ایک شدید کسک نے مجھے تمام عمر چین نہ لینے دیا۔ ابو کے انتقال کے چند سالوں بعد نعمان بھائی نے اچھے علاقے میں دوسرا گھر لے لیا اور اس میں شفٹ ہو گئے۔ میں شادی کے بعد دوسرے شہر آ گئی۔ پھر کبھی اس گھر اور اس منحوس تہخانے کو دیکھنے کا اتفاق نہ ہوا، مگر نظر تو وہ مجھے اکثر آتا ہے نیند میں، اسی طرح، بلکہ اس سے کہیں زیادہ پر اسرار اور خوفناک۔ مجھ سے ایک خطا سرزد ہوئی، جانے کب میری اس غلطی کی سزا ختم ہوگی۔